अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम नसीर साहब से बात वरहमतुल्लाह। हो रही? जी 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 मैं जी सुभान जी। सिद्दीकी बात कर रहा हूँ। खैरियत? सुभान सिद्दीकी साहब। सिद्दीकी चैनल से। सिद्दीकी ने चैनल से। जी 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 साहब। सुभान साहब। आप बात करने का अहम मकसद ये है, चूंकि आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सीनियर लीडर भी है और सरगर्म लीडर भी है, और मैं देखता हूँ कि वफ़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुसलसिल काम करते हैं आप, और खुसूसन हमारे कोटाला बेगमपेट की मस्जिद से मुतालिक। तो अब जो शहर में चल रहा है जामिया निज़ामिया का मसला, और एक चैनल की जानिब से, एक रिपोर्टर साहब की जानिब से मुफ्ती साहब से ज़बरदस्ती सवालात करने की कोशिश की गई है, तो उसके ऊपर आप अपनी राय दीजिए, इसलिए फ़ोन करा। जी जी, पहले तो जज़ाकल्लाह आपने सुभानी साहब के जी कि इस अहम मौजू पे आप मुझे भी शामिल करें अपने इसमें के जी जी, राय क्या है ये बोल के। बिल्कुल, तो शुक्रिया। ये कितनी भी, देखिए पहली बात तो ये है कि मौलाना हजरत मुफ्ती खलील अहमद साहब दामत बरकातुहुम उस्तादुल उलमा है, जी और आपकी शख्सियत मोहताज तारुफ भी नहीं है। जी तमाम मकतब फ़िक्र में आपका एक नुमाया मुकाम है। जी और फिर हम हैदराबादियों के लिए तो आपके आपकी पूरी ज़िंदगी हमारे सामने है। कितनी बिल्कुल सादगी पसंद है, बिल्कुल कितनी तरीके से इतने बड़े यूनिवर्सिटी के आप रहने के बाद थे, शेखुल जामिया होने के बावजूद, इतना होने के बाद हर कोई कितनी भी बड़ी शख्सियत रह जाते, हजरत के दुआओं में रहना चाहता, हजरत से बिल्कुल। इस्तीफा, इसके बावजूद भी हजरत में कोई ये चीज़ हम अपने देखने को नहीं मिला जी। कि हजरत के अंदर कुछ ऐसा जैसे आज छोटी छोटी चीजों पे अपने आप को शैन होते हैं, हजरत में एक सादगी पसंद है, इसमें दो राय नहीं। बिल्कुल और रहा मसला, देखिए सुभानी साहब, मीडिया का काम रहता है कि हकाइक रखना, ये जरूरी है। और बिल्कुल। खाली मीडिया, ये आज की जो मीडिया हो गई दुश्मनियां निकालने पे आ गई, जी जी ये नहीं है। आप मीडिया रहती कि भाई पूरों के मसा, हर इंसान के अंदर खामी अच्छाई सब रहती है, हर पार्टी हर पॉलिटिक्स पार्टी में कुछ अच्छाइयाँ रहते, कुछ बुराइयां रहते, कुछ उनकी जिम्मेदारियां होती, जिम्मेदारियां नहीं अदा आती। मीडिया कभी भी वन सेट जो गया समझ लो, तो वो जी, मीडिया नहीं होता, वो किसी का दलाल हो सकता हूँ, बिल्कुल किसी का तर्जुमान हो सकता हूँ। बिल्कुल। आज आज देश जो हालात पे ठहरा है, फिरका परस्ती में आया, इसकी वजह बुनियाद मीडिया है, क्योंकि बिल्कुल। मीडिया सही तर्जुमानी आवाम के सामने नहीं रख रही ना। जी मीडिया जी, ही तो रहती ना भाई, जो भी चीज रहती खाली नफरत पैदा बिल्कुल कर देंगे उससे नहीं होता ना। अब बिल्कुल। रहा जो मसला, साहब यहाँ पे एक सेकंड रोक रहा हूँ मैं। जहाँ पे सच्चाई बताई जाती है मीडिया की जानिब से, तो उनके ऊपर केसेस भी बुक किए जाते हैं, एफआईआर भी होती है, तो ये भी जहन में रखना जरूरी है साहब। हाँ बिल्कुल, अब फिर मीडिया, जो शख्स किसी पे एफआईआर करता है, तो लाजिम बात है कि हम उसकी तारीफ तो नहीं करेंगे, क्योंकि हमको तकलीफ पहुंचाया वो शख्स। तो यहाँ पे एक बात वही, क्योंकि एक तरफा बात बोले तो मैं आपको थोड़ा सा इसका वजाहत कर दिया। जी बोलिए सर। नहीं नहीं नहीं, मीडिया पे केसेस होते, बिल्कुल होते, मैं इससे इनकार नहीं करो। अगर मीडिया वालों में यूनिटी रहती तो ये सब चीजें भी नहीं होती, किसी जना के नहीं हो सकता। जी जी मैं ये तो बता रहा, मीडिया एक तरफा नहीं रहना चाहिए, पूरा का रह। जी अभी मेरे को भी क्या, किसी को, हर तमाम लोगों को, जो भी चैनल है वो जी चैनल को मैं भी हमेशा देखता हूँ। बस मुझे गुस्सा इस बात का है, अब खासकर जब हजरत से ये सवालात कर रहे थे, हजरत से पहले आप इजाजत ले आप सकते बैठ। थे, हजरत से आप इजाजत ले सकते थे, जी जी साहब, बिल्कुल। हजरत से इजाजत लेते। हजरत ये हाँ, मौजू पे मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ, आपका वक्त चाहिए हमें। बिल्कुल ये अहम मौजूद है, पब्लिक में बेचैनी है, और बेचैनी है, इसमें दो राय नहीं है, बिल्कुल। इसमें नहीं है। लेकिन तरीका कैसा होना चाहिए? जी जी आपको अगर इतना ही लड़ना है तो आप हुकूमत से लड़ो ना भाई, घुसो वहां जाके सेक्रेटरीट में, जी, मिनिस्टर का बिल्कुल। घेरा करो, हाँ, वक्त के चेयरमैन को उठाओ, इसके चेयरमैन से, बिल्कुल चेयरमैन वक्त के हाफिज में से बात करो, सीओ से बात करो, बिल्कुल अकलियत बहबूद का मिनिस्टर बन के अजहर साहब से बात करो, और बिल्कुल भी जो रोलिंग हुकूमत में है लीडर है उनसे बात करो, आप हुकूमत से बात करो। बिल्कुल तो हजरत हजरत से बात भी करना है तो पहले इजाजत लेना, और अगर हजरत को एंगल से इजाजत नहीं दी है तो जी। आप बोल डाल सकते थे कि हमने हजरत से वक्त मांगा, हजरत वक्त नहीं दिए, फिर कभी वक्त दे देंगे, ये मौजू पे हजरत से बात करना है हमारे को, बस बिल्कुल खत्म। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, हम भी तो वही वही क्योंकि चाह रहे हैं साहब। हजरत तो, जो हजरत का मैं जब देखा, मैं रिएक्शन तो मुझे कुरान की ऐसा है कि जाहिलों को सलाम करके चले जाओ, बोले कुरान। बिल्कुल बिल्कुल हजरत
حضرت سے وہی قرآن کی ترجمانی کر دے رہے تھے بالکل کہ سلام کا جواب دینا ہے چلے جانا ہے، بولتے آپ کا طریقہ ہی نہیں ہے، آپ جی تو بالکل یہ سراسر بول رہا ہوں میں، بہت بڑی غلطی کرے ہم لوگ، جی اتنی اس کی مذمت کر، میں سمجھتا ہوں وہ چینل ہے بہت اس کے اندر کیا ہے بھائی، اگر میں بولوں گا کہ ان کو حضرت سے معافی چاہنا ہے یا حضرت سے جا کے معافی چاہو، وہ سب اپنی جگہ ہوں گی، جی لیکن انہوں نے جو بتا دی ہے کہ اپنی شرپسندی بتا دی ان لوگوں نے، ان کے اندر ادب نام کی کوئی چیز نہیں ہے، جی جس جی طریقے سے پالیٹیشین سے، جس طریقے سے وہ ہوتے تھے وہی طریقے سے علماء کو وہ لیسٹ میں رکھے، وہ بالکل غلطی ہے بالکل۔ بالکل اور رہا مسئلہ سبحانی صاحب، جی یہ وقف کے بارے میں آپ جی جیسا بولے جی کہ یقیناً اس میں تو دو رائے ہی نہیں ہے نا سبحانی صاحب، آپ بھی نمائندگی کرتے وقف کے لیے، کتنی بالکل حکومت کے خلاف سختی سے جو بھی ہم اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں آپ پورا وہ پہنچائے وہاں تک، بالکل یہ نہیں دیکھے کہ یہ میرے چینل کے اوپر کیا اثر ہوتا ہے اس کا بول کے، بالکل ہم بالکل تو اتنا تک بولے جس کی حکومت اس کا چیئرمین، پھر اس ہاں وہ چیئرمین کی سرکار ایسی بھی نہیں سن رہا، نہ ٹاؤن پلاننگ سن رہا، نہ جب کمشنر سن رہا، تو جی اس کا جی مطلب ڈائریکٹ یہ ہوگا کہ حکومت کی وجہ سے یہ وقت کی زمینوں پہ برباد ہو رہی، بالکل بالکل ہو رہے ہے نا بھائی وقت کی، بالکل ہے آج بالکل بالکل حکومت چاہتی تو یہ ایکشن نہیں ہوتا، ہاں حکومت نظامیہ کی پراپرٹی ہے، جامعہ نظامیہ پہ لوگ شروع سے جامعہ نظامیہ کا اتنا بڑا ادارہ ہے، آج اس کے کئیوں شاخیں ہیں، کئیوں اس سے وہاں سے فارغ ہوئے سے طلباء کیسی خدمتیں انجام دے رہے، جی تو یہ کئیوں جنے وقف کرتے زمین بالکل اللہ والے کہ بالکل اس ادارہ ایک نیک ادارہ ہے، اس کی رہنمائی اچھی ہوتی، وہاں پہ جو علماء ہے، علماء کے ذریعے پبلک کے اندر معاشیت کی، ان کی تعلیمی میدان میں، ان کی بہت سے چیزیں میں فلاح بہبود کے ان کے پورے کام ہو سکتے بول کے وہ بالکل کرتے، بالکل لیکن بالکل لیکن یہاں پہ جو ہو رہا ہے حکومت کی نیت خراب ہے، جی جی حکومت کی نیت خراب ہے، اور کہیں نہ کہیں حکومت میں جتنے بھی لوگ ہیں ان لوگوں کے تو پورے میں سمجھتا ہوں مجرم ہے یہ چیز کے لیے، جی جی صحیح بول رہے ہیں بالکل کیونکہ آپ حکومت اگر بولی، ہوں میں بتاتا ہوں بڑے بڑے لیڈراں بھی ہیں آج کی موجودہ حکومت میں، جی تو بھائی آپ ایکشن کیوں نہیں رکا سکتے بھائی، یہ جامعہ نظامیہ کا وقت قریبی برابر چیز ہے، جی جی یہ پراپرٹی پہ اپنی نیت کیسا خراب کرنا، ہاں ہاں بالکل مسلمانوں کو خالی رمضان کا تحفہ دے کے، ساڑیاں دے لے کے، وہ دے لے کے دے، بھائی اصل مسلمانوں کی کچھ کرنا ہے حکومت تو وقف کو بچا کے دو، بالکل 77,000 جب تلنگانہ بنا تو 77,000 ایکڑ تھا وقف، آج 25 ایکڑ پہ آ گیا، تو آپ ہیڈرا کی طرح وقت کے انکروچمنٹ کو ختم کر کے وقت کو بچا بالکل کے دو نا بھائی، بالکل بالکل ہاں، صحیح بات ہے صحیح بات اور اتنی بڑی معروف آپ حضرت مفتی خلیل احمد ساؤتھ کے جی پرسن اللہ میں رندے ساؤتھ کے بڑے ہوں عالم دین میں، آپ کا ہندوستان کے بڑے بڑے عالم دین میں ان کا شمار ہوتا، جی بالکل صاحب ہاں بالکل پورے صاحب پورے بھائی بین الاقوامی سطح پہ حضرت کی ہوں شخصیت سے کون واقف نہیں ہے جی، بالکل الحمدللہ صاحب سادگی بالکل صاحب پسند، ہاں تو وہی اور آپ اس بات سے زحمت دیا چونکہ آپ بھی ایک تعلق ہے حضرت کا اور پھر وقت کے لیے بھی آپ کام کرتے تو اس لیے آپ سے آپ کی رائے ظاہر کریں گے آپ سے نہیں رائے لیں گے بول کے ہی فون کر لیا تھا یہ تو سراسر ان لوگوں نے جو اور رہا ان لوگوں سے میں یہ کہہ رہا ہوں چینل والوں سے، جی دیکھیے چینل میڈیا عوام کی طاقت رہتی، اب بھی بالکل آپ بھی خدمت کر رہے سبحانی صاحب اور بھی دوسرے کر رہے، سب جی اپنی جگہ ہے، جی خدمت کر رہے، خدمت دیکھیے چینل میں کیا ہے، ایک جماعت کا کوئی ڈیولپنگ نہیں کرے بول کے بتا، بھائی ڈیولپ ہوئے سے تو بتانا بھائی، تو بالکل پرپوزل دے، ہاں بالکل پرپوزل رکھو نا بھائی، پرپوزل آپ اگر کوئی پرپوزل دیے، بھائی یہ میں پرپوزل دیا ہے، پرپوزل پہ کام نہیں ہوا بول کے بات کرو، آپ ہاں کوئی زمین کی آئیڈینٹیفائی کرو، اب ہمیں گوٹلا بیگم پیٹ کے لیے اسد صاحب سے 10 بار لیٹر لیتے ہیں، ہاں ہمارے کوئی نہیں، دوسرے وقت کی کئی چیزیں لیتے، کوشش کر رہے ہیں ہمارے بالکل سینئر یوسف بھائی کا حال ہی میں 2 دن پہلے انتقال ہوگا، ہائی جی کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ تک جا کے کیس کو زندہ رکھے، ہاں ہاں ماشاء ہاں اللہ بھائی ہمارے ایریا والوں کی ذمہ داری ہوتی نا، جہاں جہاں بالکل پہ وقت کی زمینیں ہوتی ہے، خالی لیڈر کے حکومت کے بھروسے پہ، وقت کے بھروسے پہ چھوڑنا ہے، عوام کی بھی ذمہ داری ہوتی نا بھائی، بالکل بالکل تو صاحب اپنے گھر، اپنے اوقاف کی، اپنے ایریا کی زمینوں کے اوقاف کی حفاظت ہم کریں، ایک بالکل فنڈریشن صاحب بنا کے ہم آگے آگے لیڈ کریں، تب بالکل صاحب لیڈر حکومت بھی رہندے، لیڈرز بھی رہندے، وہ سب جنوں کے اندر ہاں وقت کو بچانے کی ہمت پیدا ہوتی نا بھائی، بالکل بالکل یہ تو، اور مجھے امید ہے نظامیہ جو کیس تو شروع سے لڑ رہا ہے اس بارے میں، اس میں جی دو رائے نہیں ہے،
जी लेकिन ये एक्शन भी रुकेगा और मैं समझता हूँ इसमें मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि असदुद्दीन अवैसी साहब इसके अंदर इस चीज़ को रुकाने की कोशिश करेंगे, मैं जहाँ तक समझता हूँ। बिल्कुल साहब बिल्कुल मुझे, बिल्कुल और सही मैं बात क्योंकि अभी तो अकबर साहब उनकी बच्ची के साथ, लेकिन मैं कोई ना कोई हैंडल से जमीन जो इंशाल्लाह कौम की और निजामिया की अहम प्रॉपर्टी है, जी जी और बिल्कुल निजामिया की क्या कौम की है, निजामिया इसका वो है समझो, हाँ बिल्कुल हाँ, मुहाफिज मुहाफिज है। लेकिन ये इतना तो है सुबानी साहब, जी चैनल्स ने अपनी हद वो बता दी उन्होंने, बिल्कुल उन बिल्कुल दोनों उन हमारे से जैसा से इंटरव्यू लो भाई, कोई से भी हाँ मामलात में हम बिल्कुल है ना ठहरे हुए ना भाई, हम काम करे से भी बता रहे, हमारे से कुछ काम नहीं हुआ सो वो भी बताते हैं, बिल्कुल साहब हमारे से गलती भी क्या हुई वो भी बताते जी हाँ बिल्कुल साहब हैं, इंशाल्लाह हम सब रखते हैं ना सुबानी हाँ साहब। जी हाँ जी हाँ बहुत जी शुक्रिया साहब वक्त जजाकल्ला देने का बात जजाकल्ला करने के लिए इंशाल्लाह मैं ये आपकी ऑडियो आवाम तक पहुंचा दूंगा हमारे चैनल के जरिए जी जी ठीक है जी साहब जी ठीक जी है जजाकल्ला अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि।